खुदावंद यीशु मसीह जो कि हमें जीना सिखाता है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। अब बाज़ लोग सवाल करते हैं कि बाइबल मुक़द्दस मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल के हवाले से क्या फरमाती है। तो एक चीज़ तो हम वाज़ेह तौर पर जानते हैं कि जिस ज़माने में बाइबल मुक़द्दस लिखी गई, उस वक्त तो मोबाइल फ़ोन का रवाज नहीं था, मोबाइल फ़ोन ईजाद नहीं हुए थे। लेकिन जैसे कि बाइबल मुक़द्दस ज़िंदगी के तमाम पहलुओं का अहाता करती है और बाइबल मुक़द्दस ऐसे असूल हमें बताती है जिसके तहत हम किसी ज़िंदगी की किसी भी चीज़ को देख सकते हैं, उसका जायज़ा ले सकते हैं। जैसे कि इस चैनल का नाम भी यही है, थिंक बिब्लिकली, कि हर चीज़ को हमने बाइबली नुक्ता नज़र से देखना है, चूँकि बाइबल मुक़द्दस हमें वर्ल्ड व्यू फ्राहम करती है। तो आज की वीडियो में हम इसी बात पर गौर करेंगे। तो इस हवाले से पहली चीज़ बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है कि हमारा खुदा मॉड गॉड है। मॉड गॉड से मुराद है कि वो मॉडर्न गॉड है, और इससे मुराद मेरी ये है कि जिस भी ज़माने में हम रहते हों, खुदा ताला उसी तरह की चीज़ों को जो ज़माने में मौजूद होती हैं उन्हें इस्तेमाल करता है। मिसाल के तौर पर आप बाइबल मुक़द्दस को देख लीजिए कि अहद अतीक में आपको खतूत का रवाज नज़र नहीं आता, वहाँ किताबें मौजूद हैं, अंबिया के सहाइफ़ हैं, लेकिन नए अहद में खतूत का इस्तेमाल है। वहाँ पर खतूत लिखे गए, खुदा ने पैगाम पहुँचाने के लिए खतूत का इस्तेमाल किया, और उसकी वजह यह थी कि सल्तनत रोमा ने इस बात को बड़ा आम कर दिया था। खत भेजना, खत रिसीव करना एक आम बात बन गई थी, और खुदा ने उस जमाने की टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया ताकि वो रसूल जो कि दूर दराज के इलाकों में रहते हैं, तो वो कलीसियाँ जो उनसे बहुत दूर हैं उन तक कलाम पहुंचा सकें। और इसी तरह से चर्च हिस्ट्री में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ अदवार आए और जो कुछ भी चीज़ें इस्तेमाल होती रहीं वो खुदा ताला ने अपने जलाल के लिए, अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया। चाहे आप प्रिंटिंग प्रेस की बात कर रहे हैं कि जब प्रिंटिंग प्रेस आया तो पहली चीज़ जो उस पर छपी वो बाइबल मुक़द्दस थी, और उसके बाद बाइबल मुक़द्दस एक ऐसी चीज़ बन गई कि जो हर घर में मौजूद हो सकती है। उससे पहले ये मुमकिन नहीं था। और इसकी एक हालिया मिसाल आप कोविड में देखते हैं कि जब दुनिया बंद हो गई तो इंटरनेट के ज़रिए से खुदा ने अपना कलाम फैलाना जारी रखा। और दरअसल जो जेन ज़ी में से बहुत बड़ी तादाद में लोग मसीह के पास आए, तो वो इंटरनेट के इस्तेमाल की वजह से ये जो सोशल मीडिया है, जो मुख्तलिफ तरह के ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इनके ज़रिए से कलाम फैला। तो इस तरह से हमने ज़हन में रखना है कि हमारा खुदा मॉड गॉड है। ये नहीं कि अगर कोई नई चीज़ें ईजाद होती हैं तो उसको इससे किसी तरह का ख़तरा महसूस नहीं होता है, बल्कि चूंकि वो तमाम कायनात का मालिक है तो इन सारी टेक्नोलॉजीज़ का भी वो मालिक है, इन पर भी वो इख्तियार रखता है और इनको वो अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर सकता है। और ज़ाहिर है फ़ोन भी एक अहम ईजाद है, इसके कई एक फ़ायदे हैं, तो इसको भी इस्तेमाल करने में खुदा को कोई एतराज़ नहीं है। ताहम बाइबल मुक़द्दस एक और असूल हमें ये बताती है कि कोई भी चीज़ अपने आप में अच्छी या बुरी नहीं है, उसका इस्तेमाल अच्छा या बुरा होता है। मिसाल के तौर पे जिनसी ख्वाहिश की अगर हम बात करें तो खुदा ने जब आदम और हवा को बनाया, मर्द और औरत, उनके दरमियान ये एक रिश्ते को रखा, तो ज़ाहिर है उसके लिए जिनसी ख्वाहिश ज़रूरी है। तो खुदा ताला ने इस जिनसी ख्वाहिश को अपने आप में बुरा नहीं कहा है, लेकिन इसके इस्तेमाल को अच्छा या बुरा कहा है कि अगर इसका इस्तेमाल अज़दवाजी ज़िंदगी में होता है, मियाँ बीवी के दरमियान होता है, तो फिर तो ये एक अच्छी चीज़ के तौर पर पेश किया गया, इसे एक तोहफे के तौर पर पेश किया गया। जैसे बाइबल मुक़द्दस बार बार कहती है कि ब्याह करना सब में इज़्ज़त की बात समझी जाए, और इसी तरह से जिसको बीवी मिली उसको तोहफा मिला। तो हम समझते हैं कि खुदा ने इस रिश्ते को अब कोई नेगेटिवली नहीं देखा है या इस जिनसी ख्वाहिश को नेगेटिवली नहीं देखा, लेकिन इसका इस्तेमाल जब उस हदूद से बाहर होता है जो खुदा ने मुकर्रर की, तो उस वक्त ये प्रॉब्लम होता है। और यही बात हम मोबाइल फ़ोन के हवाले से भी कह सकते हैं कि ये अपने आप में अच्छा या बुरा नहीं है, इसका इस्तेमाल अच्छा या बुरा हो सकता है। तो उस हवाले से बाइबल मुक़द्दस हमें रोकती है कि हमने एहतियात करनी है कि जब हम मोबाइल फ़ोन का भी यूज़ करें तो देखें कि कहीं हम इसका मिसयूज़ तो नहीं कर रहे हैं, जो कि कई तरह से हो सकता है। तो ये दूसरा असूल है, ये याद रखना है कि कोई भी चीज़ अपने आप में अच्छी या बुरी नहीं है, लेकिन उसका इस्तेमाल उसे अच्छा या बुरा बनाता है।
اور خدا تعالیٰ ہمیں بتاتے ہیں کہ موبائل کا استعمال بھی ہم نے محفوظ طریقے سے کرنا ہے۔ اور پھر تیسری بات ہم نے یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ جنرل پرنسپل ہے جو بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے، ان کو مد نظر رکھ کر ہم موبائل کا محفوظ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک چیز جو اس حوالے سے بائبل کہتی ہے وہ ہے کہ تاریکی کے کام کہتی ہے، وہ جو غلط کام ہوتے ہیں تاریکی کے کام، تو اس سے مراد ہوتا ہے جو چھپ کر کیے جاتے ہیں، ایسی باتیں جو ہمیں پتہ ہے کہ غلط ہیں، اور اسی لیے جب ہم انہیں چھپ کر کرتے ہیں تو یہ اپنے آپ میں ثبوت ہوتا ہے کہ ہم کچھ غلط کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح سے موبائل فون کا بھی استعمال ہے، اور جنرلی لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ وہ اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس آزمائش سے بچنے کے لیے یہ اچھا ہے کہ ہم اپنا جو ایکٹیویٹی ہے اسے پرائیویٹ نہ رکھیں۔ اکثر لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ اپنے موبائل فون پر کوڈ لگاتے ہیں، تو اگر تو آپ آفس میں ہیں، اگر آپ یونیورسٹی میں ہیں، کالج میں ہیں، کہیں باہر ہیں، تو پھر تو سمجھ آتا ہے، لیکن یہ ایک اچھی عادت ہوگی کہ آپ کے یا تو گھر میں بالکل آپ کوڈ لگائی نہ، یا پھر اگر لگاتے بھی ہیں تو پھر کسی نہ کسی کو گھر والوں میں پتا ہو، جو اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کے جیون ساتھی کو پتا ہو، اگر آپ نوجوان ہیں تو آپ کے گھر والوں کو پتا ہو۔ اور بائی دا وے یہ اصول ہمارے گھر میں موجود ہے، ہمارے گھر میں کوئی بھی اپنے موبائل فون پر کوڈ نہیں لگاتا ہے، اور اگرچہ کہ ساری باتوں کا تو کلا کما نہیں ہوتا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ اس سے ثابت ہوتا ہے، ہم ایک دوسرے کو اجازت دیتے ہیں کہ ہمارے موبائل فون اوپن ہے اور کوئی بھی اسے چیک کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے۔ تو موبائل فون کے محفوظ استعمال کے لیے یہ ایک اچھا طریقہ ہے کہ آپ اس کا استعمال چھپ کر نہ کریں، یعنی کہ آپ اس کو جو بھی آپ کر رہے ہیں اسے چھپائیں نہیں، اور ظاہر ہے اگر کچھ ایسی بات ہے نہیں ہے چھپانے والی تو پھر آپ کو ڈر بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ اسے چھپا رہے ہیں تو آپ آلریڈی جانتے ہیں کہ یہ استعمال اس کا درست نہیں ہو رہا ہے، تو اگر آپ خدا کے لوگ ہیں تو ظاہر ہے آپ نے اسے ٹھیک بنانا ہے۔ اور اسی طرح سے آج کل جو تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان میں اے آئی کا استعمال ہو رہا ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال ہو رہا ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ آپ جس بھی طرح کا کوئی کنٹینٹ کا استعمال کریں گے، دیکھیں گے، اگر کوئی ویڈیو آئی ہے، کوئی پوسٹ ہے، آپ اسے کلک کرتے ہیں، دیکھنا شروع کرتے ہیں، تو پھر یہ جو پلیٹ فارم ہے جو کہ اس میں اے آئی استعمال ہو رہا ہے، تو وہ ایک طرح سے سمجھیں کہ وہ خود ہی سوچنا شروع کر دیتا ہے، یہ جو ایپ ہے، کہ آپ کس طرح کا کنٹینٹ پسند کر رہے ہیں، کس طرح کی پوسٹ پسند کر رہے ہیں، تو اس کے نتیجے میں پھر وہ باقی ویڈیوز یا باقی پوسٹ بھی ویسے ہی کھولنا شروع کر دیتا ہے جو کہ اسے لگا کہ آپ کو پسند ہے۔ تو اگر کوئی ایسی پوسٹ ہے، کوئی ایسا مواد ہے، کوئی ایسی ویڈیو ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ سینسٹیو ہے، جو اچھی نہیں ہے، جس میں اخلاقی طور پر کوئی اچھا مواد نہیں ہے، تو اس سے اوائڈ کریں، اسے کلک نہ کریں۔ ایک دفعہ آپ نے کلک کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بعد میں اسی طرح کے اور بھی پوسٹ آتی چلی آئیں گی، تو اس سے بھی آپ نے محفوظ رہنا ہے۔ اسی طرح سے تیسرا اس کا محفوظ استعمال یہ ہے کہ آپ اپنا جو فرینڈز اینڈ فیملی سرکل ہے اس کو بڑا محدود رکھیں، اور دیکھیں کہ کن لوگوں کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، چونکہ آج کل بہت سارے ایسے لوگ ہیں، بہت ساری ٹیکنالوجی ایڈوانس چلی گئی کہ جس کے ذریعے سے آپ کی صرف سوشل میڈیا سے آپ کے بارے میں لوگ پتہ نہیں کیا کیا جان سکتے ہیں۔ اور خاص طور پر اگر ایک آپ خاتون ہیں تو بڑے محتاط رہیے کہ آپ کس کی فرینڈ ریکویسٹ ایکسیپٹ کر رہی ہیں۔ یہ بیٹوں کے لیے بھی ہے، لیکن خاص طور پر میں یہ خواتین کے لیے کہہ رہا ہوں، چونکہ لوگوں نے بہت سارے فیک اکاؤنٹ بنا رکھے ہیں، کئی مرد حضرات ہیں جنہوں نے خواتین کے نام سے اکاؤنٹ بنا رکھے ہیں، اور پھر وہ لوگوں کو، خواتین کو جو میسیج کرتے ہیں ان کے ساتھ وہ رابطہ کرتے ہیں، اور ظاہر ہے مضبوط خواتین جو ہوتی ہیں انہیں تو اثر نہیں پڑتا ہے، لیکن بہرحال وہ کئی طرح کے غلط میسیج بھیجنا شروع کر دیتے ہیں اور باتیں شروع کر دیتے ہیں جو آپ کے لیے کسی ٹائم مشکل بن سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ سمجھیں کہ آپ کے حلقے میں کون ہونے چاہیے، ایسے لوگ ہونے چاہیے، اور اپنی پرسنل فوٹوز تو آپ سوشل میڈیا پر ڈالنے سے بہت ہی احتیاط برتیں۔ اگر آپ کا کھلا ڈلا حلقہ ہے، آپ کے بہت سارے فرینڈز ہیں، بہت سارے فالوورز ہیں، چونکہ آج کل کے دور میں اتنا کچھ ایڈوانس ہو گیا کہ ایک تصویر سے ویڈیوز بنائی جا سکتی ہیں اور بہت ساری مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو اس طرح سے میرے عزیزو، موبائل فون اپنے آپ میں کوئی بری چیز نہیں ہے۔ ہمارا خدا کسی بھی نئی ایجاد کو جو ہے وہ بری نگاہ سے نہیں دیکھتا ہے۔ خدا کی نظر میں یہ سب کچھ نیوٹرل ہے، اس کا استعمال اچھا یا برا ہو سکتا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کا درست استعمال کریں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اکاؤنٹیبل بنیں، کہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اگر کوئی دوسرا
देखना भी चाहे तो उसे देख सके, तो ये किसी हद तक आपको हेल्प आउट करेगा। तो जो खुदा ने बाउंड्रीज मुकर्रर की है उनमें रहें, तारीकी में ना रहें, क्योंकि जब आप कुछ छुप कर करते हैं तो ऑलरेडी पता है कि आप बुरा है। जो आपको बुरा लग रहा है तो यकीनी तौर पर वो खुदा की नज़र में बुरा ही होगा। तो इन बातों को अगर आप मद्देनजर रखेंगे तो आप मोबाइल फोन का दुरुस्त इस्तेमाल कर सकेंगे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।